बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खित्ते में बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है। आर्मी चीफ जनरल बाजवा के सऊदी अरब के दौरे से वापसी और शाह महमूद कुरैशी के दौरे चीन के बाद मिडल ईस्ट से लेकर साउथ एशिया में सूरत हाल बदलने जा रही है। यूएई और इसराइल की हालिया डील पर खतरात के बादल मंडलाते जा रहे हैं। इसराइल की इंटेलिजेंस ने अमेरिका से कहा है कि किसी भी सूरत यूएई को F-35 तैयारे ना दिए जाएं, वरना ताकत का तवाजुन बिगड़ सकता है और ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान और चीन के हाथ लग सकती है। दूसरी तरफ इसराइल ने सऊदी अरब पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो चीन के साथ खुफिया न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर चुका है। अब इसराइल को हर सूरत सऊदिया को न्यूक्लियर बम हासिल करने से रोकना होगा, यानी खित्ते में अमन मुआहदे की हंडिया बीच चौराहे पर फूटने जा रही है। माइक पॉम्पियो हंगामी दौरे पर इसराइल और यूएई इस डील को बचाने के लिए पहुंच रहा है, जबकि चीन ने एडवांस तरीन मल्टी रोल बहरी जंगी जहाज पाकिस्तान नेवी के हवाले कर दिए हैं। इसके साथ ही बहरे हिंद में बड़े मार्के की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, जबकि हमास ने इसराइली बमबारी के जवाब में इसराइल पर रॉकेटों की बारिश शुरू कर दी है। आखिर खित्ते में मजीद कौन सी नई डेवलपमेंट सामने आ रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो अहम खबर आ रही है वो ये है कि यूएई की जानिब से अमेरिका से F-35 स्टेल्थ तैयारे हासिल करने की खबरों के बाद इसराइल में खलबली मच चुकी है। इसराइल का साबिक आर्मी चीफ बेनी गेंट्स और इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान इस मामले पर लड़ाई शुरू हो चुकी है। इसराइल का वजीर दिफा और साबिक आर्मी चीफ बेनी गेंट्स, जो कमर की तकलीफ की वजह से अस्पताल में जेर इलाज था, उसने नेतन्याहू पर इल्जाम लगाया है कि इसने मुझे अंधेरे में रखकर यूएई के साथ डील की है, जबकि मैं अस्पताल में दर्द से कर्रा रहा था। इसका मजीद कहना था कि यूएई की जानिब से वाशिंगटन से F-35 नामी स्टेल्थ तैयारों की खरीदो फरोख्त पर भी नेतन्याहू ने बरवक्त एक्शन नहीं लिया, जिसकी वजह से इसराइल की सिक्योरिटी खतरे में पड़ चुकी है। जिसके बाद माहिरीन का कहना है कि यूएई और इसराइल के दरमियान नाम निहाद पीस डील का भांडा फूट चुका है। अगर यूएई को F-35 तैयारे नहीं दिए जाते तो ये पीस डील खतरे में पड़ सकती है। वाज़ेह है कि F-35 स्टेल्थ तैयारे यूएई को दिए जाने पर इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी ने पेंटागन से राब्ता करके पैगाम दिया है कि किसी भी सूरत ये तैयारे यूएई को फरोख्त ना किए जाएं, वरना ताकत का तवाजुन बिगड़ सकता है। और जिन तैयारों के बलबूते पर इसराइल ने अरब ममालिक पर बरतरी हासिल कर रखी है, इससे इसराइल को हाथ धोना पड़ सकता है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता चंद महीनों से इसराइल ने F-35 तैयारों की एडवांस टेक्नोलॉजी के हवाले से बड़ा शोर मचा रखा था और ईरान की फिजाई हुदूद क्रॉस करने और रेडार में नजर आए बगैर इसराइली F-35 तैयारों के दाखिल होने की खबरें भी चलाई गईं। लेकिन यूएई और इसराइल के दरमियान हाल ही में पीस डील के फौरन बाद बिल्ली उस वक्त थैले से बाहर आई जब अरब इमारात ने अमेरिका से F-35 नामी स्टेल्थ तैयारों का मुतालबा कर डाला। मुत्तहदा अरब इमारात का मौक़िफ़ था कि इसराइल को तस्लीम किए जाने के बाद अब तो हमारे ताल्लुकात नॉर्मल हो चुके हैं और सिक्योरिटी के मामलात भी इसराइल से तय हो चुके हैं, इसीलिए F-35 स्टेल्थ तैयारे हमें दिए जाएं। लेकिन इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अमेरिका पर दबाव डालकर इस डील को रुकवाने की कोशिश कर रहा है, जिसके बाद खित्ते में नाम निहाद पीस डील खतरात से दो चार होने के इम्कानात पैदा हो चुके हैं, क्योंकि यही तो वो तैयारे थे जिसकी बुनियाद पर इसराइल ने अपनी धाक अरबों पर बिठा रखी थी। जबकि यूएई के वजीर अनवर गरगाश ने बयान दिया है कि इसराइल और अरब इमारात के दरमियान पीस ट्रीटी के बाद अब इस बात का सवाल ही पैदा नहीं होना चाहिए कि हमें F-35 तैयारे दिए जाएं या नहीं, और इसराइल को बराह रास्त मुखातिब करते हुए कहा है कि अगर पीस डील कंटिन्यू करना चाहते हो तो F-35 स्टेल्थ तैयारे यूएई के हवाले करना होंगे। जबकि यूरेशियन टाइम्स का यह भी कहना है कि इसराइल और इंडिया को ये अंदेशा है कि यूएई को F-35 तैयारे दिए जाने की सूरत में ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान और चीन के हाथ लग सकती है, क्योंकि पाकिस्तान अरब ममालिक की कई फौजों को ट्रेनिंग दे रहा है। पाकिस्तान के फौजी अफसरान सऊदी अरब और यूएई की फौज में आला ओहदों पर काम कर रहे हैं, यानी अरब ममालिक फौजी ट्रेनिंग के मामले पर टोटल पाकिस्तान पर इन्हिसार करते हैं। यहाँ तक कि यूएई की एयरफोर्स की बुनियाद डालने वाला मुल्क पाकिस्तान ही था, जबकि यूएई की एयरफोर्स के पहले 5 एयर कोमोडोर का ताल्लुक भी पाकिस्तान से था, जो यूएई में एयर चीफ के ओहदों पर फायज रहे थे। इसी तरह यूएई में कई डिप्टी एयर चीफ के ओहदों पर पाकिस्तानी अफसरान फायज रहे हैं। ऐसे में इसराइल को खदशा है कि F-35 तैयारे यूएई को दिए जाने के बाद मुमकिना तौर पर पाकिस्तानी पायलट इन जहाज़ों को उड़ाएंगे और इन सोफिस्टिकेटेड जहाज़ों की तरबियत के लिए भी पाकिस्तानी पायलट्स को बुलवाया जाएगा, जिससे ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को मिल सकती है और पाकिस्तान से चाइना को ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हो सकती है। यानी सारा मलबा पाकिस्तान और चीन पर डालकर यूएई को F-35 तैयारे ना देने के लिए इसराइल की जानिब से अमेरिका पर दबाव डाला जा रहा है।
اب صورتحال یہ ہے کہ اس نام نہاد پیس ڈیل کو بچانے کے لیے امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو اسرائیل اور UAE کا دورہ کرنے جا رہا ہے، جبکہ اسرائیل کے ساتھ ڈیل کی وجہ سے امت مسلمہ میں جو UAE کی بدنامی ہوئی اور جو پوری دنیا میں اس کے خلاف احتجاج ہوئے، جس کے بعد سعودی عرب اور کویت نے بھی ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے اسرائیل سے تعلقات قائم نہ کرنے کی بات کی، ان تمام معاملات نے بھی UAE پر دباؤ بڑھا دیا ہے۔ دوسری طرف اسی قسم کا معاملہ سعودی عرب کے ساتھ بھی پیش آ رہا ہے۔ اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل کا کہنا ہے کہ سعودیہ کا نیوکلیئر پروگرام اسرائیل کے لیے درد سر بنتا جا رہا ہے، جبکہ اس نے چین پر الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ وہ سعودیہ کے نیوکلیئر پروگرام میں مدد کر رہا ہے۔ اسرائیلی اخبار نے ایک امیج شیئر کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ریاض کے قریب سولر ریسرچ انسٹیٹیوٹ بنایا گیا ہے، جہاں پر ممکنہ طور پر یورینیم کو افزودہ کیا جا رہا ہے۔ اگرچہ سعودیہ نے اس نیوکلیئر پروگرام کو سویلین مقاصد کے لیے یوز کرنے کا اندیہ دیا ہے، لیکن اسرائیل کا کہنا ہے کہ سعودی عرب چونکہ ایران کے نیوکلیئر طاقت بننے کی صورت میں کھلم کھلا نیوکلیئر بم کے حصول کا عہد کر چکا ہے، اسی لیے چین کی مدد سے سعودیہ نیوکلیئر پروگرام تیز کر رہا ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اگر سعودیہ نیوکلیئر طاقت حاصل کر لیتا ہے تو اسرائیل کی چودراہٹ کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اس کا مزید کہنا تھا کہ اگرچہ اس نیوکلیئر پروگرام سے اسرائیل کو کوئی امیجیٹ تھریٹ نہیں ہے، لیکن مستقبل میں اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو یہ نیوکلیئر ہتھیار اسرائیل کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ سابق اسرائیلی سفیر برائے اقوام متحدہ ڈور گولڈ کا کہنا ہے کہ اب ہمیں سعودی عرب کو ہر صورت نیوکلیئر پروگرام سے روکنا ہوگا، جو کہ اسرائیل کی سیکورٹی کے لیے کسی بھی وقت خطرہ بن سکتا ہے۔ جبکہ ماضی میں بھی اسرائیل نے امریکہ اور سعودیہ کے درمیان نیوکلیئر معاہدوں کی سخت مخالفت کی تھی، اور حال ہی میں چین کی مدد سے سعودیہ میں نیوکلیئر پروگرام شروع کرنا اسرائیل کے لیے درد سر بنتا جا رہا ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ چونکہ چین کا نیوکلیئر ٹریک ریکارڈ لو پروفائل میں فال کرتا ہے اور وہ ہمیشہ خفیہ طریقے سے کام کرتا رہا ہے، اسی لیے سعودیہ کو نیوکلیئر ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ یہ ہے کہ سعودیہ کو چین سے دور رکھا جائے۔ جبکہ اسرائیل کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ریاض کے قریب موجود نیوکلیئر پلانٹ پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور انہیں اب تک اس کا علم نہیں ہے کہ ان دو بلڈنگوں میں آخر ہو کیا رہا ہے۔ جب تک گراؤنڈ انٹیلیجنس ہمیں مہیا نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم اس کے بارے میں یقینی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اس بات کا امکان پیدا ہو چکا ہے کہ اسرائیل پیس ڈیل کے نام پر عرب ممالک میں اپنے جاسوس انٹر کروا سکتا ہے، چاہے سیاحت کے نام پر ہو یا بزنس کی آڑ میں۔ خاص طور پر سعودی عرب میں اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کی آڑ میں اسرائیلی خفیہ ایجنسیاں اپنے جاسوس انٹر کروا سکتی ہیں۔ چونکہ چین کی موجودگی کی صورت میں اسرائیل کے لیے فی الحال جاسوسی معلومات اکٹھی کرنا ممکن نہیں ہے، اسی لیے چین کو اس نیوکلیئر پروگرام سے الگ کروانے کے لیے سعودی عرب پر پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ حال ہی میں سعودی عرب نے $10 بلین کی لاگت سے چین میں تعمیر ہونے والی آئل ریفائنری میں سرمایہ کاری سے بھی ہاتھ کھینچ لیا ہے، جو کہ چین کے لیوننگ نامی صوبے میں بنائی جا رہی تھی۔ وجہ بظاہر یہ بتائی گئی کہ چونکہ تیل کی قیمتیں انتہائی نیچے آ چکی ہیں، تیل کی اکانومی بری طرح ہٹ ہو چکی ہے، اسی لیے ریفائنری قائم کرنے کا معاہدہ سعودیہ نے منسوخ کر دیا ہے، لیکن اس کو بیرونی دباؤ کا نتیجہ بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ جبکہ تجزیہ کاروں کے مطابق حال ہی میں چین کی جانب سے پاکستان کو جس طرح کھل کر سپورٹ کیا گیا اور جو کشمیر کے معاملے پر اور نئے بلاک بنانے کے حوالے سے چین کی جانب سے پاکستان کی حمایت کی گئی، یہ بھی اس ڈیل کو کینسل کرنے کی وجہ ہو سکتی ہے۔ واضح ہے کہ سعودی ولی عہد نے پچھلے سال فروری میں چین کے ساتھ آئل ریفائنری قائم کرنے کا معاہدہ کیا تھا، جس کے مطابق 70% کروڈ آئل چین کو اس ریفائنری کے تھرو سپلائی کیا جائے گا۔ جبکہ اس معاہدے کی منسوخی کا اثر چین پر بالکل نہیں پڑے گا، کیونکہ اس نے ایران کے ساتھ 25 سالہ اسٹریٹجک معاہدہ کر لیا ہے، جو 25 سال تک چین کو تیل دینے کا پابند ہے۔ اسی لیے آنے والے دنوں میں خطے میں تیزی کے ساتھ حالات بدلنے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔